नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और आतिश नमरूद अल्लाह की फ़ौज ने आसमान से फ़ौज भेज दी। आज हम आपको हज़रत इब्राहीम और आतिश नमरूद का वाक़या सुनाने वाले हैं। तो वाक़या कुछ यूँ है कि एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा कि ए बाप, ये क्या मूरतें हैं कि जिनकी तुम बंदगी करते हो, दिन रात सजदे करते रहते हो, जैसा कि सूरह अंबिया आयत नंबर 51 से 57 में है। और बेशक हमने पहले से ही इब्राहीम को उनके मर्तबे के मुताबिक फ़हम व हिदायत दे रखी थी और हम उनकी इस्तेदाद व अहलियत को खूब जानने वाले थे। जब उन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से फरमाया कि ये कैसी मूर्तियां हैं जिनकी परस्तिश पर तुम जमे बैठे हो, वो बोले कि हमने अपने बाप दादा को इन्हीं की परस्तिश करते पाया था। इब्राहीम ने फरमाया, बेशक तुम और तुम्हारे बाप दादा सब सरीह गुमराही में थे, बल्कि तुम्हारा रब आसमानों और ज़मीनों का रब है जिसने इन सब को पैदा फरमाया, और मैं इस बात पर गवाही देने वालों में से हूँ। और अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे बुतों के साथ ज़रूर एक तदबीर अमल में लाऊंगा, इसके बाद कि जब तुम पीठ फेर कर पलट जाओगे। सूरह अल-इनाम आयत नंबर 74 और 75 में इरशाद बारी ताला है कि और याद कीजिए जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आज़र से कहा, क्या तुम बुतों को माबूद बनाते हो? बेशक मैं तुम्हें और तुम्हारे कौम को सरीह गुमराही में मुब्तला देखता हूँ। और इसी तरह हमने इब्राहीम को आसमानों और ज़मीन की तमाम बादशाहतें यानी अजाइबात खल्क दिखाईं, और ये इसलिए कि वो ऐनुल यकीन वालों में हो जाए। अल्लाह ताला ने हर किस्म की दलीलें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बता दी थी ताकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शान और बयान बुलंद रहे। जैसा कि सूरह इनाम आयत नंबर 83 में है कि और यही हमारी तौहीद की दलील थी जो हमने इब्राहीम को उनके मुखालिफ कौम के मुकाबले में दी थी। हम जिसकी चाहते हैं दरजात बुलंद कर देते हैं। बेशक आपका रब बड़ी हिकमत वाला और खूब जानने वाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को समझाने की बहुत कोशिश की, जैसा कि सूरह मरियम आयत नंबर 41 से 48 में है कि और आप किताब कुरान मजीद में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र कीजिए, बेशक वो बड़े साहिब सिदक़ नबी थे। जब उन्होंने अपने बाप से कहा, ए मेरे बाप, तुम इन बुतों की परस्तिश क्यों करते हो जो ना सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, और ना ही तुमसे कोई तकलीफ़ दे चीज़ दूर कर सकते हैं? ए मेरे अब्बा, बेशक मेरे पास बारगाह इलाही से वो इल्म आ चुका है जो तुम्हारे पास नहीं आया। तुम मेरी पैरवी करो, मैं तुम्हें सीधी राह दिखाऊंगा। ए मेरे अब्बा, शैतान की परस्तिश ना किया करो, बेशक शैतान खुदाए रहमान का बड़ा ही नाफरमान है। ए मेरे अब्बा, बेशक मैं इस बात से डरता हूँ कि तुम्हें खुदाए रहमान का अजाब पहुँचे और तुम शैतान के साथी बन जाओ। आज़र ने कहा, ए इब्राहीम, क्या तुम मेरे माबूदों से रूगर्दा हो? अगर वाकई तुम इस मुखालिफत से बाज ना आए तो मैं तुम्हें ज़रूर संगसार कर दूंगा और एक तवील अरसे के लिए तुम मुझसे अलग हो जाओ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा तुम्हें सलाम, मैं अब भी अपने रब से तुम्हारे लिए बख्शिश मांगूंगा, बेशक वो मुझ पर बहुत मेहरबान है, शायद तुम्हें हिदायत अता फरमा दें, और मैं तुम सब से और उन बुतों से जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो किनारा कश होता हूँ और अपने रब की इबादत में एक सू होकर मसरूफ़ होता हूँ। उम्मीद है कि मैं अपने रब की इबादत के बाइस महरूम करम ना रहूँगा। सूरह अल-सिफ़ात आयत नंबर 90 से 93 में है कि सो वो उनसे पीठ फेर कर लौट गए। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके माबूदों यानी बुतों के पास खामोशी से गए और उनसे कहा, क्या तुम खाते नहीं हो? तुम्हें क्या है कि तुम बोलते नहीं हो? फिर इब्राहीम पूरी क़ुव्वत के साथ उन्हें मारने और तोड़ने लगे। सूरह अंबिया आयत नंबर 58 से लेकर 70 में है कि फिर इब्राहीम ने उन बुतों को टुकड़े टुकड़े कर डाला सिवाय बड़े बुत के, ताकि वो लोग इसकी तरफ रुजू करें। वो कहने लगे, हमारे माबूदों का ये हाल किसने किया है? बेशक वो ज़रूर ज़ालिमों में से है। कुछ लोग बोले, हमने एक नौजवान का सुना है जो इनका जिक्र इनकारो तनकीद से करता है, उसे इब्राहीम कहा जाता है। वो बोले, उसे लोगों के सामने ले आओ ताकि वो इसे देख लें। जब इब्राहीम आए तो वो कहने लगे, क्या तुमने ही हमारे माबूदों के साथ ये हाल किया? ए इब्राहीम, आपने फरमाया, बल्कि ये काम उनके इस बड़े बुत ने किया होगा, तो उन बुतों से ही पूछो अगर वो बोल सकते हैं। फिर वो अपने ही सोचों की तरफ पलट गए तो कहने लगे, बेशक तुम खुद ही इन मजबूर और बेबस बुतों की पूजा करके जालिम हो चुके हो। फिर वो अपने सरों के बल औंधे कर दिए गए, यानी उनकी अक्लें औंधी हो गईं, और कहने लगे, बेशक ए इब्राहीम, तुम खुद ही जानते हो कि ये तो बोलते नहीं हैं। इब्राहीम ने फरमाया,
پھر کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان مورتیوں کو پوجتے ہو جو نہ تمہیں کچھ نفع دے سکتی ہیں نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ تف ہے تم پر بھی اور ان بتوں پر بھی جنہیں تم اللہ کے سوا پوجتے ہو۔ تو کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ انہوں نے کہا اس کو جلا دو اور اپنے تباہ حال معبودوں کی مدد کرو اگر تم کچھ کرنے والے ہو۔ ابن کثیر میں ہے کہ سب نے آپس میں یہی مشورہ کیا کہ ابراہیم کو آگ میں ڈال کر اس کی جان لے لو تاکہ ہمارے ان خداؤں کی عزت ہو جائے۔ اس بات پر سب نے اتفاق کیا۔ پھر ایک بہت بڑا اور گہرا گڑھا کھودا گیا، لکڑیوں سے اسے پر کر کے آگ لگائی گئی۔ روئے زمین پر کبھی اتنی بڑی آگ نہیں دیکھی گئی تھی۔ اس گڑھے کو پر کرنے کے لیے بیمار عورتیں نظر مانتی تو وہ بھی اس گڑھے میں لکڑیاں ڈالتی۔ آگ لگانے کے بعد آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرتے، پرندے وغیرہ اوپر سے کیا بلکہ دور دراز سے بھی اڑ کر گزر نہ سکتے تھے۔ آگ تو جلا دی گئی لیکن اب خلیل اللہ کو آگ میں کس طرح پھینکیں؟ سب حیران و پریشان ہو گئے۔ آخر ایک فارسی عرابی جس کا نام ہیزن تھا، اس نے مشورہ دیا کہ ایک منجنیق تیار کروائی جائے اور اس میں ابراہیم علیہ السلام کو بٹھا کر جھلا کر پھینک دیا جائے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ مروی ہے کہ اس ہیزن کو اسی وقت اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیا جو زمین میں قیامت تک دھسا رہے گا۔ جس وقت اللہ تعالیٰ کے خلیل کو منجنیق کے ذریعے اس آگ کے سمندر میں پھینکنے لگے تو سب آسمان کے فرشتے بلکہ زمین و آسمان اور سب ان میں رہنے والی مخلوق چیخ اٹھیں کہ یا رب آپ کے خلیل پر کیا گزر رہی ہے۔ حق تعالیٰ نے سب کو فرمایا کہ تم سب ابراہیم علیہ السلام کی مدد کرو، اور جیسا کہ سورہ انبیاء آیت نمبر 69 اور 70 میں ہے کہ ہم نے فرمایا اے آگ تو ابراہیم پر ٹھنڈی اور سراپا سلامتی ہو جا، اور انہوں نے ابراہیم کے ساتھ بری چال کا ارادہ کیا تھا مگر ہم نے انہیں بری طرح ناکام کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 40 یا 50 دن آگ میں رہے۔ نمرود نے بڑے غور سے اپنے محل پر سے دیکھا کہ ابراہیم کے ارد گرد سب گلستان ہیں اور چشمہ شیری جاری ہے۔ نمرود حیران ہوا، اضطراب اور پریشانی سے سرگردان ہوا اور کہا کہ اے ابراہیم تجھ پر ایسی جان گداز آگ کو کس نے گلزار کر دیا؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرے پروردگار کا یہ ادنا آثار ہے۔ نمرود نے بھی کہا کہ جس کی قدرت کا یہ ادنا آثار ہے فی الحقیقت وہ بڑا پروردگار ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو واعظ و نصیحت کی۔ نمرود نے چند روز کی مہلت مانگی تو اس کے وزیر نے کہا کہ اتنی مدت تو نے خدائی کی، اب دوسرے کی بندگی اختیار کرتا ہے اور اپنے لیے شرمندگی اور رسوائی اختیار کرتا ہے۔ آخر اس نے ابراہیم کے سامنے انکار کیا اور کہا کہ دنیا میں میرے بغیر کوئی بادشاہ نہیں اور میری بارگاہ کے بغیر کوئی بارگاہ نہیں۔ اگر آسمان کے بادشاہ کی فوج ہے تو کہو کہ مجھ پر اپنی فوج بھیج کر میری حشمت اور لڑائی کا تماشا کرے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، دعا کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا کہ نمرود سے کہہ دو کہ ہماری فوج آ رہی ہے، تم تیاری کرو۔ ابراہیم سے نمرود نے اعلان جنگ سن کر 3 دن کی مہلت مانگی، پھر لاکھوں کی فوج اکٹھی کی اور ایک میدان میں جمع کیا گیا۔ چوتھے روز حضرت ابراہیم علیہ السلام تنہا نمرود کی فوج کے سامنے گئے تو ان لوگوں نے کہا کہ ابراہیم آسمانی فوج کہاں ہے؟ فرمایا پہنچ رہی ہے۔ اتنے میں مچھروں کی فوج نمودار ہوئی جس کی وجہ سے آفتاب کی روشنی چھپ گئی۔ لوگوں کے ہوش و حواس اڑ گئے، ہر چھوٹا بڑا ہیبت الہی سے ڈر گیا۔ ایک آدمی پر لاکھوں مچھر لپٹ گئے، ایک دم گوشت پوست خون وغیرہ ختم کر دیا گیا۔ نمرود کے ناک میں مچھر داخل ہوا جس کے باعث وہ عذاب سے جہنم رسید ہوا۔